बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन और हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। बगैर इसहाक, पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के ताल्लुकात में कशीदगी रहती है रूटीन में। ये कोई नई बात नहीं है जिसको हम कह सकें। ख़ास तौर पर जो पिछले 20 साल का अरसा गुजरा है या उससे भी पीछे चले जाएँ, मेरा ख़्याल है हिस्ट्री में जाने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन मैं फ़िलहाल जो बात करना चाह रहा हूँ वो ये है कि पिछले 2 हफ़्तों के दौरान 2 वाक़यात हुए। एक चमन में वाक़या हुआ जिसमें एक पाकिस्तानी सिक्योरिटी एहलकार की हलाकत हुई। अफ़गान सिक्योरिटी फोर्सेस के एक शख्स ने, जो कि बॉर्डर क्रॉस कर रहा था, उस अपनी फैमिली के साथ उसने अचानक पिस्तौल निकाला और एक एहलकार को गोली मार दी, जिसकी वजह से 8 दिन तकरीबन चमन बॉर्डर को पाकिस्तान ने बंद किए रखा। और जब तक कि हमें अफ़गानिस्तान की तरफ से एक एश्योरेंस नहीं मिली कि जी हम उस शख्स को करार वाक़या सज़ा देंगे, उस वक्त के बाद बॉर्डर खोला गया। दूसरा खरलाची में वाक़या हुआ। खरलाची भी नया क्रॉसिंग पॉइंट है। इससे पहले यहाँ पर सिर्फ ट्रेड वगैरह या स्मगलिंग वगैरह या दूसरे जो आमदोरफ्त थी वो हुआ करती थी, लेकिन अभी उसको एक आम आमदोरफ्त के लिए खोला गया है। वहाँ पर भी इसी किस्म के वाक़यात हुए हैं। वाक़या हुआ है जिसमें क्रॉस बॉर्डर फायरिंग हुई है दोनों की तरफ। तो अब कहना क्या चाह रहे हैं हम कि देखना क्या चाह रहे हैं कि हम पाकिस्तान अक्सर अफ़गान ऑर्डर बंद कर देता है। इसलिए बंद करता है कि अफ़गान साइड के ऊपर से कोई ना कोई एक्सेसेस होती हैं, कोई ज़्यादती होती है, जिसके सिलसिले में बॉर्डर बंद कर दिया जाता है और फिर उसको इम्प्रूवमेंट की सूरत में, कोई एश्योरेंसेस की सूरत में, कोई बेहतरी की सूरत में उसको खोल दिया जाता है और फिर कुछ अर्से बाद फिर उसी किस्म का वाक़या रूनुमा होता है। और ये एक रूटीन है। पिछले 20-25 सालों से तो मैं देख रहा हूँ किसी किस्म की रूटीन है। बहरहाल आते हैं पाकिस्तान अफ़गानिस्तान बॉर्डर की तरफ। दुनिया का एक यूनिक अजीब व गरीब बॉर्डर है। 2 बड़े क्रॉसिंग पॉइंट, चमन, तोरखम, 3 दूसरे क्रॉसिंग पॉइंट जो अभी कहते हैं एक्टिवेट हुए हैं, जिसमें अंगूर अड्डा, गुलाम खान और तीसरा जो खरलाची है। बलूचिस्तान में तो गिरदी जंगल एक और पुराना कैंप हुआ करता था अफ़गान मुहाजिरीन का किसी ज़माने में। वहाँ से हेलमंद से अच्छी खासी ट्रैफिक आती जाती है। कुछ और भी बहुत सारे अनफ्रीक्वेंटेड और ओपन बॉर्डर 2611 किलोमीटर का बॉर्डर हुआ करता था। अभी तो उसके ऊपर फेंसिंग हो गई, उसकी वजह से क्रॉसिंग पॉइंट कम हो गए हैं। लेकिन उसके बावजूद कुछ इलाके जहाँ पर फेंसिंग नहीं हुए, वहाँ पर लोगों की आमदोरफ्त, ड्रग्स की आमदोरफ्त, गाड़ियों के हिस्सों की आमदोरफ्त, ये सारी चीज़ें चलती रहती हैं। लेकिन कहने की चीज़ ये है कि दुनिया का एक अजीब व गरीब बॉर्डर क्यों मैंने कहा है इसको। बग़ैर वीज़े के, बग़ैर ट्रैवलिंग डॉक्यूमेंट्स के अफ़गान पाकिस्तान साइड पे आ जाते हैं, पाकिस्तान अफ़गानिस्तान साइड के ऊपर चले जाते हैं। पाकिस्तानी पैसे देकर, दे दिलाकर, जान पहचान, सलाम दुआ, सारी चीज़ों का इस्तेमाल होता है और बेदरीग इस्तेमाल होता है। और इसी बेदरीगी में हर किस्म के लोगों की ट्रैफिक होती है। दोनों की एक तरफ से जो हुकूमतें हैं दोनों, जो वो भी एक दूसरे को ब्लेम करते रहते हैं। लेकिन ख़ास तौर पर चमन और दूसरा तोरखम, यहाँ पर कौन सी चीज़ है जो आती जाती ना हो। मसलन गाड़ियों के पार्ट्स, चमन और तोरखम साइड के ऊपर जो जैपनीज़ गाड़ियाँ हैं उनके पार्ट्स इस तरफ आना जाना, खाने पीने की चीज़ों का अफ़गानिस्तान की तरफ जाना, वहाँ से इस तरफ आना, इलेक्ट्रॉनिक्स के आइटम, सेकेंड हैंड आइटम्स, नेम एन आइटम जी, एंड दोज आर क्रॉस्ड बोथ साइड ऑफ द बॉर्डर। मेजर पोर्शन अफ़गानिस्तान की साइड से आता है। स्मगलिंग का आइटम होता है, पाकिस्तान में उसकी कीमत कम होती है, कारखानों मार्केट में जाकर आप उसको परचेज़ कर सकते हैं। तो इस किस्म के वाक़यात होते रहते हैं और ये कोई नई चीज़ नहीं है। लोगों का रोज़गार इसके साथ बना हुआ है, लोग इसके ऊपर डिपेंडेंट हैं। और इसके बगैर जब भी इसमें रुकावट आती है कहीं पर, सिक्योरिटी फोर्सेस वाले को पैसे ज़्यादा मांगने शुरू कर देते हैं, FC वाले दोनों तरफ से, इस तरफ से नहीं दोनों तरफ से, तो नाराज़गियाँ होती हैं। कोई और वजूहात हों तो नाराज़गियाँ होती हैं और फिर बॉर्डर बंद हो जाता है। एक दूसरे को गाली गलौज, फायरिंग, वटेवर, ये दोनों बॉर्डर्स के ऊपर होता है, दोनों क्रॉसिंग पॉइंट्स के ऊपर, ख़ासतौर पर चमन और तोरखम बॉर्डर के ऊपर। लेकिन कमिंग बैक टू
چمن بارڈر کے اوپر یہ جو واقعہ ہوتا ہے یہ کیوں ہوتا ہے؟ ایک سیکورٹی اہلکار ہے، طالبان کا ایک اہلکار ہے، وہ کیوں اس حد تک پہنچتا ہے کہ وہ جیب سے تو نہیں ہوگا، خیر اپنی شلوار کے اندر اس نے چھپا کے پستول رکھا ہوا ہے، جو ویڈیو آپ دیکھتے ہیں وہ نکالتا ہے اور اینڈ ہی شوٹس ون آف دی سیکورٹی، وہ کہتے ہیں ون آف دی سیکورٹی پرسن آف پاکستان سیکورٹی فورسز ایٹ چمن بارڈر. 8 دن بارڈر بند کیا جاتا ہے. کیا وجہ ہے؟ کیا طالبان اپنے لوگوں کو کنٹرول نہیں کر پا رہے ہیں؟ اور اگر نہیں کر پا رہے تو کیوں نہیں کر پا رہے؟ یہ ایک سوال ہے، سوالیہ نشان ہے دونوں طرف سے، ہماری طرف سے بھی. کیا ہم اپنے سیکورٹی اہلکاروں کو کنٹرول کر پا رہے ہیں؟ کیا کوئی میکنزم اس بارڈر کے اوپر کبھی ہوگا؟ پچھلے 70 سالوں میں، 75-74 سالوں میں تو کوئی میکنزم نہیں ڈیولپ ہو سکا. ریڈ روز پہ بسیں چلا کرتی تھیں، گاڑیاں چلا کرتی تھیں، لوگ کابل جایا کرتے تھے، فلمیں دیکھنے کے لیے جایا کرتے تھے، افغانستان سے لوگ پاکستان آیا کرتے تھے. پھر دونوں وارز، جو رشین وار اور امریکن وار تھی، اس دوران مہاجرین کا آنا جانا شروع ہو گیا. بہرحال کمنگ بیک ٹو دا پوائنٹ کہ کیا یہ بارڈر کبھی کنٹرول ہوگا اور یہ کس چیز کی طرف نشاندہی کرتا ہے جب اس قسم کے واقعات ہوتے ہیں؟ اس کا مطلب ہے کہ دونوں سائڈ پر حکومتوں میں کچھ ریزالو کی کمی ہے. یہ دنیا کا واحد بارڈر ہے جہاں روزانہ کی تعداد میں ہزاروں لوگ بارڈر کراس کرتے ہیں، سامان کے بغیر بھی اور سامان کے ساتھ بھی، اسمگلنگ کے سامان کے ساتھ بھی، پیسے دے کر بھی اور بغیر پیسے دیے بھی، ویزے کے اوپر بھی اور بغیر ویزے کے بھی. تو یہ ساری چیزیں دیکھتے ہوئے ہم اس چیز کو دیکھتے ہیں کہ کیا پاک افغان بارڈر کبھی انٹرنیشنل بارڈر کے طور پر جو نارمل نارمز ہیں جہاں پر آپ بغیر ٹریولنگ ڈاکومنٹس کے کراس نہیں کر سکتے، کیا اس قسم کا بارڈر کبھی ایگزسٹ کرے گا پاکستان افغانستان کے درمیان؟ نیئر فیوچر میں تو نظر نہیں آ رہا، ڈسپائٹ اس کے کہ ہم نے اچھی خاصی 80% کے قریب جو ہماری فینسنگ ہے وہ ہو چکی ہے، لیکن اس کے باوجود دونوں جو بڑے بارڈر ہیں اور 3 جو چھوٹے بارڈر کراسنگ پوائنٹس، بڑے بارڈر سے مراد بڑا بارڈر کراسنگ پوائنٹ چمن اور تورخم، جبکہ 3 جو چھوٹے والے ہیں جو ریسنٹلی اوپن ہے وہاں پر بھی آلموسٹ اسی قسم کی ایکٹیویٹی ہوتی رہتی ہے. اب مقصد صرف یہی تھا آپ کو بتانے کا کہ چونکہ دونوں طرف کے ممالک کی جو حکومتیں ہیں ان میں کچھ مسائل ہیں، افغان اپنا بارڈر میکنزم ٹھیک نہیں کر پا رہے اور وہ اکثر ریکویسٹ کرتے رہتے ہیں کہ جن لوگوں کا روزگار ہے اس کے ساتھ، اسمگلنگ کے ساتھ ان کا روزگار ہے، دونوں سائڈ کے پشتونوں کا، ٹرائبل ایریاز، ایکس ٹرائبل ایریاز کے پشتونوں کے کاروبار بھی یہی ہے جو وہاں پر رہتے ہیں. چمن پہ سارے کا سارا کاروبار، ویش منڈی اور چمن، یہ سارے کا سارا کاروبار وہاں سے اور ان سائڈ پاکستان اور ان سائڈ افغانستان، ڈیپ ان سائڈ افغانستان، وہاں سے پھر چیزیں موو کرتی ہیں جس میں سیکورٹی فورسز والے لوگ انوالو، جس میں امیگریشن والے، جس میں کسٹم والے، سارے لوگ انوالو ہوتے ہیں. ایوری بڈی گیٹس اے شیئر، بوتھ سائڈ آف دی بارڈر، افغان سائڈ پہ بھی، دس سائڈ پہ بھی. سو ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے اس قسم کے واقعات ہوتے رہیں گے اور اس قسم کے اسمگلنگ بھی ہوتی رہے گی. ایک بہت ضروری چیز جو یہیں پر بدلنا ہے، ڈرگس از آلسو این امپورٹنٹ فیکٹر جو موو کرتی ہے اس بارڈر کے اکراس، دس سائڈ آف دی بارڈر موو کرتی ہے، بیکاز پاکستان از اے کنزیومر کنٹری ناؤ. پھر بڑی گاڑیاں، چھوٹی گاڑیاں، ہر قسم کی گاڑیاں بھی موو کرتی ہیں. بہرحال جسٹ این انفارمیٹو ویلاگ جو میں آپ کو دینا چاہ رہا تھا along with the reality that یہ بارڈر شاید آنے والے وقتوں میں بھی اسی قسم کا رہے گا اور اس میں کسی تبدیلی کا امکان نہیں ہے. تھینک یو ویری مچ. اور اگر ابھی تک آپ نے ویلاگ میری جو چینل ہے اس کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز ڈو اٹ. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.